बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू है। आज एक अच्छी खबर मिली है, सनम जावेद और कुछ दीगर खवातीन की जमानत मंजूर हुई है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है। कैदी नंबर 804 सब पर भारी पड़ गया है। ताकतवर इस वक्त मुश्किल में फंसे हुए हैं। इस हवाले से आम तफसीलात आपके सामने रखनी है। आज एक बड़ा आम सेमिनार हुआ है, वहां पर मुख्तलिफ कायदीन ने खताबात किए हैं। हामिद खान और एतजाज एहसन ने आज सब की बैंड बजाई है। इसकी तफसील भी आपके सामने रखूंगा। उम्मीद है आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं, इमरान खान के खिलाफ तकरीबन 250 केसेस बनाए गए हैं और आप देख रहे हैं कि इसके अंदर जो बड़े केसेस बनाए गए हैं उनके अंदर भी कोई खास वजन नहीं है। आज अयाज अमीर ने तो जना हाउस के हवाले से भी बताया कि जिस घर के अंदर जो कायदी आदम है उनको रहने की उनके लिए गुंजाइश नहीं थी, वो केस लड़ते रहे। फातिमा जना केस लड़ती रही। अब उसका एक ऐसा मुकदमा बनाया गया है कि जिसके अंदर बहुत सारे लोग जो है उनको इन्वॉल्व कर दिया गया है। लेकिन इसके साथ आपको बताना जरूरी है कि जो खवातीन के खिलाफ इस वक्त इकदाम हो रहे हैं उन पर आज बहुत आवाज उठी है। लाहौर के अंदर एक आम सेमिनार हुआ है। उस सेमिनार के अंदर जो मुख्तलिफ कायदीन ने गुफ्तगू की है और एतजाज एहसन ने खास तौर पर क्या कहा है, और हामिद खान ने तो आज आइन की जो किताब है वो आवाम के सामने रख दी है कि किस तरह आइन और कानून को रौंदा जा रहा है। वकला आहिस्ता आहिस्ता मुनज़्ज़म हो रहे हैं, सिविल सोसाइटी का हौसला बढ़ रहा है। इन हालात के अंदर नवाज शरीफ या किसी से अगर कोई नया एनआरओ होता है और इलेक्शन ऐसे माहौल के अंदर हो कि जहां पर गैर जानबदाराना और शफाफ किस्म का जो एलिमेंट है वो खत्म हो जाए, तो फिर सियासी अदम इस्तेकाम और मुआशी अदम इस्तेकाम पाकिस्तान के अंदर नहीं आ सकेगा। एतजाज एहसन ने आज बताया है कि इमरान खान के खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात बनाए गए। चीफ जस्टिस बंदयाल पर उन्होंने खास तौर पर आज फोकस किया कि वो अच्छे फैसले करके उनकी नस्लें याद रखती, लेकिन शायद वो डर गए, वो घबरा गए। फौजी अदालतों के अंदर जो सिविलियंस के ट्रायल है वो कानूनी और आईनी एतबार से नहीं हो सकते, लेकिन इसके बावजूद ये मुकदमे का जो फैसला है वो जस्टिस बंदयाल सुनाकर नहीं गए। फिर उन्होंने इमरान खान के खिलाफ जो मुकदमात बनाए गए, एक एक मुकदमात के हवाले से उन्होंने कुछ तफसीलात सामने रखी हैं और उनके बखिए उधेड़ दिए हैं। उन्होंने बताया कि साइफर मुकदमा जो इमरान खान के खिलाफ बनाया गया है, अब ये मुकदमा बोगस है, इसकी कोई हैसियत और बुकत नहीं है। चूंकि उस वक्त एक अमरीकी जो एहलकार है उन्होंने पाकिस्तान को धमकी दी, उस धमकी पर ना सिर्फ अमल दरामद हुआ बल्कि यहां तक अब अमेरिका की जी हजूरी की जा रही है कि आपने तो सिर्फ उसको हटाने की बात की है, लेकिन हमने जेल की सलाखों के पीछे डालकर अब उसकी नंगी वीडियोज भी बना रहे हैं। उसके पास बेडरूम नहीं है, लेकिन साथ ही वॉशरूम है, उसकी दीवारें नहीं है, और ये क्या तासर दिया गया। फिर उन्होंने बताया कि ये इख्तियार वजीर आजम के पास मौजूद है कि जब भी कोई क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट होता है वो उसको डी क्लासिफाई कर सकता है। काबीना से मंजूरी लेने के बाद अब ये कोई मुकदमा बनता ही नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये मुकदमा बनाया गया है। फिर उन्होंने बताया कि तोशा खाना का एक और मुकदमा इमरान खान पर बनाया गया, लेकिन तोशा खाना के अंदर जो है वो बेनजीर भुट्टो पर भी एक जमाने के अंदर ये इल्जाम था कि कुछ सीक्रेट फंड्स वो दिए गए, लेकिन डिपार्टमेंटल जो प्रोसीजर होता है, जो डिपार्टमेंटल प्रैक्टिस होती है, जब कोई कानून मौजूद नहीं होता या ऑलरेडी कानून मौजूद हो और जिस तरीके से उस पर अमल दरामद हो रहा होता है, तो इस मामले के अंदर कोई कुछ भी नहीं कर सकता। क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, मरियम नवाज जो है उन्होंने एक गाड़ी ली, तो शाखाना से गाड़ियां भी ली गई, बड़े बड़े माल लिए गए, लेकिन इस मामले को जानबूझकर बढ़ा चढ़ाकर बयान किया जा रहा है, तो इस मुकदमे के अंदर भी कोई जान नहीं है। फिर उन्होंने बताया कि फौजी अदालतों जो है उसके अंदर सिविलियंस का ट्रायल नहीं हो सकता। एक जो ब्रिगेडियर है वो जब ऑलरेडी एक राय आ चुकी है डीजीआईएसआई की, आर्मी चीफ की, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की, तो उसके बाद एक ब्रिगेडियर उसके खिलाफ कैसे राय दे सकता है। 190 पाउंड का जो मुकदमा है, उन्होंने बताया कि यह भी इमरान खान के खिलाफ इंतहाई लग़व किस्म का मुकदमा है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि 190 पाउंड मिलियन जो पाउंड है वो पैसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद है और फैसला किया है वफाकी काबीना ने। मलक रियाज की प्रॉपर्टी का मामला है, हुसैन नवाज से उन्होंने प्रॉपर्टी ली, वो भी इसके अंदर है, लेकिन इसको जानबूझकर इस तरह अंदाज के अंदर प्रेजेंट किया जा रहा है कि जैसे कैदी नंबर 804 ने
کوئی بہت بڑی کرپشن کر لی ہے, کوئی 1 روپیہ بھی انہوں نے لیا نہیں ہے, تو ان پر یہ مقدمہ نہیں بنتا. پھر خاص طور پر انہوں نے کہا کہ جس طرح اب آئین اور قانون بے توقیر ہوئے ہیں, عدالتوں کے سامنے ضمانتیں ہوتی ہیں, اس کے بعد پھر گرفتاری ہو جاتی ہے, شہریار افریدی ہوں, پرویز الہی ہوں یا دیگر قائدین ہوں, بار بار ان کو ضمانتوں کے باوجود جب گرفتاریاں ہوتی ہیں تو یہ بہت بڑی عدالت کی تذلیل ہوتی ہے. پنجاب میں آرٹیکل 10 مجسٹریٹ کے سامنے 24 گھنٹے کے اندر جو پیش کرنا ہوتا ہے. 14 مئی کا جو فیصلہ الیکشن کا دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے, اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا, اور جب عمل درآمد نہیں ہوا تو سپریم کورٹ کو بے توقیر کیا گیا. پھر سپریم کورٹ کے سامنے سیاسی جماعتوں نے ایک جلسہ کیا, مزید تذلیل کی, لیکن چیف جسٹس بندیال نے جس تحمل کا مظاہرہ کیا وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. تو آج چیف جسٹس بندیال جو تھے سابق, ان پر بھی کافی وہ برسے ہیں. حامد خان نے جو گفتگو کی ہے, خاص طور پر انہوں نے آرٹیکلز پڑھے ہیں آئین کے, جس کے اندر آئین جو ہے وہ رائٹ آف اسمبلی دیتا ہے, فریڈم آف سپیچ دیتا ہے, فریڈم آف پریس دیتا ہے. تو وہ تمام جو آئینی تقاضے ہیں, انہوں نے بتایا کہ یہ اس حکومت کے اندر جس طرح لوگوں کو اغوا کیا گیا, گھر کے اندر آدھی رات کو عورتوں کی تذلیل کی گئی, پنجاب کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے. بلوچستان, سندھ اور دیگر اضلاع کے اندر تو پہلے ہوتا تھا, لیکن یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے. آرٹیکل 10 جو ہے اس کی خلاف ورزی ہوئی ہے. مجسٹریٹ کے سامنے 24 گھنٹے کے اندر پیش کرنا ہوتا ہے, پیش نہیں کیا گیا. پھر 3 MPO کا جو ایکٹ ہے اس کو جس طرح بے دریغ استعمال کیا گیا, یہ بھی پہلی مرتبہ ایسی اندھیر نگری چوپٹ راج ہوا ہے. حامد خان کہتے ہیں کہ ضیاء الحق کا دور بھی ہم نے دیکھا, ایوب خان کا جو دور ہے وہ بھی بڑا سخت تھا, لیکن اس دور کے اندر بھی کم از کم انسانیت کی, خواتین کی, بچوں کی, بزرگوں کی, عام پاکستان کی جو سول سوسائٹی ہے اس کی اتنی تذلیل نہیں ہوئی جو اب ہو رہی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ فیئر ٹرائل کا موقع دینا ہوتا ہے, آرٹیکل 10A کے تحت وہ بھی نہیں دیا جا رہا, اور اس کے اندر بھی روڑے اٹکائے جا رہے ہیں. رائٹ آف ڈگنیٹی, رات کو عورتوں کو اٹھانا اور ٹارچر کرنا, یہ انتہائی تذلیل ہے. فریڈم آف موومنٹ, کوئی شخص جہاں جانا چاہتا ہے وہ جائے, لیکن یہاں پر تحریک انصاف کے قائدین اور کارکنان کی جو آزادی ہے ان کو سلب کر لیا گیا. فریڈم آف اسمبلی, کوئی جہاں پر احتجاج کرنا چاہتا ہے مہنگائی کے خلاف, کسی اور ایشو پر, جو آئین اس کو حق دیتا ہے, لیکن یہاں وہ بھی حق چھین لیا گیا ہے. پرویز الہی ہوں یا دیگر قائدین, ان پر ظلم ہو رہا ہے. پارٹی بنانے کا حق, کریک ڈاؤن اور انتقام ہو رہے ہیں اس وقت. PTI کے لوگوں کو کاروباری پابندیوں کا سامنا ہے, جن کے کوئی بزنس تھے وہ بزنس بند کیے جا رہے ہیں. پھر بتایا گیا کہ برابری کا حق ہے, آئین دیتا ہے, وہ اس وقت PTI کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. عمران خان کے سامنے جو عدالتیں بے بس نظر آ رہی ہیں, جو یہ سارا معاملہ جس انداز میں کیا گیا, یہ انہوں نے کہا کہ یہ بے بسی ہے, عدالتیں بے توقیر ہو گئی ہیں. باقی عدالتوں کے بھی فیصلے نہیں مانے گئے, لیکن لاہور ہائی کورٹ سے مکمل طور پر لیٹ گئی ہے, اور پہلا نمبر کے اندر بے بسی لاہور ہائی کورٹ نے دکھائی ہے, جو ایک بڑی عدالت تھی. لیکن اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی کوئی اچھا ریلیف نہیں ملا, لیکن پھر بھی اس کا دوسرا نمبر ہے. لیکن پہلے نمبر پر انہوں نے اپریشیٹ کیا جو پشاور ہائی کورٹ ہے, کہ انہوں نے کم از کم اپنے فیصلوں پر کچھ پر عمل درآمد تو ضرور کروایا. اب اس کے ساتھ جو ہے انہوں نے بتایا ہے کہ سپریم کورٹ میں 25 مئی کو ہم نے ایک پٹیشن فائل کی کہ 9 مئی کے واقعات پر جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے, سیاسی کارکنان پر ٹارچر نہیں ہونا چاہیے, فوجی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا, 90 دن میں الیکشن آئین سے تجاوز مت کرو. لیکن اس کو چیف جسٹس جو بندیال سے سابق, انہوں نے نمبر ہی الاٹ نہیں کیا. عدالتوں کے فیصلوں کی جتنی تذلیل اس دور میں ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں اس سے پہلے جو ہے وہ نہیں ہوئی ہے. یاد امیر صاحب نے اور باقی ربیہ صاحبہ نے بھی بڑی اچھی گفتگو کی, لیکن خاص طور پر جو ہے اس پورے معاملے کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کی قریبی شخصیات ہیں وہ بھی سمجھتی ہیں کہ عمران خان جو قیدی نمبر 804 ہے وہ بھاری پڑ گیا ہے, اور اب جو ہے اس کو توڑا نہیں جا سکا. یہ توقع تھی کہ وہ جیل کے اندر ٹوٹ جائے گا, لیکن اس کی مقبولیت میں اور زیادہ اضافہ ہو رہا ہے, اور اگر مزید سات بات ہوتی ہے تو اس سے اور زیادہ جو مشکلات ہیں ان کے اندر اضافہ ہوگا. اس لیے معاملات جو ہے وہ سیٹل کرنے چاہیے. محمد علی درانی جو ہے انہوں نے خاص طور پر ایک بات کی ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میں جہاں تک ان کو سمجھتا ہوں, مجھے نہیں لگ رہا کہ وہ جیل سے یا کسی پریشر کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹیں گے. ہی ہیز نتھنگ ٹو لوز. جتنا بھی آپ اس پہ سختی کریں گے اس کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے.
मैं जहां तक उनको अब ये बात उन्होंने कहा कि आप जितना भी करेंगे तो ये तो कैदी नंबर 804 आप पे भारी है भाई, ये उतना ज्यादा जो है वो उसकी मकबूलियत में इजाफा हो रहा है और उल्टा जो है वो ये सारी चीजों का नुकसान हो रहा है। अब एक और खबर आई है और ये बड़ी अच्छी खबर है, क्योंकि आज भी खवातीन के हवाले से बात की गई कि किस तरह अयाद अमीर साहब ने भी कहा कि अगर आज सनम जावेद, डॉक्टर यास्मीन राशिद और बाकी जो खवातीन कैद हैं उनके मुकाबले में नून लीग के पास कोई खवातीन और मर्द है जो उनका इलेक्शन के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन में मुकाबला कर सके, उनकी तो मकबूलियत में और इजाफा हो गया है। तो ये एडवोकेट सलमान शाहिद है, उन्होंने ये खबर सुनाई है और अब तफसीलात आप देख चुके हैं। उन्होंने बताया कि खवातीन अब ये ना हो कि किसी नए मुकदमे के अंदर इनको फिर गिरफ्तार कर लिया जाए। वो क्या बता रहे हैं मैं आपके सामने रखता हूं ताकि अंदाजा हो कि ये एटीसी कोर्ट में मौजूद हैं। आज सनम जावेद, अशमिया शुजा और जो हमारी अशमिया शुजा हैं, अफशां तारिक हैं, कासिम है, सुहेल है, अली हसन है, उनकी ज़मानत मंजूर हो चुकी है और अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़ी फतह हुई है इंसाफ लॉयर्स फोरम के वकला की भी। और ये एक बड़ी जीत है 4 माह के बाद अल्हम्दुलिल्लाह एटीसी कोर्ट ने ये ज़मानत मंजूर की है। तो अभी इंशाल्लाह उनके मुचलके वगैरह जमा होंगे और उसके बाद उनकी रिहाई होगी। मोहम्मद आप कुछ अच्छा, ये बिल आखिर जो है वो आज कुछ जमानतें हुई हैं, ये बड़ी डेवलपमेंट है और उनके मचलके जमा होंगे। कहीं उनको किसी नए मुकदमे के अंदर गिरफ्तार तो नहीं किया जाएगा या रिहा किया जाएगा, नहीं किया जाएगा। अब ये तो डिपेंड करता है इस मुल्क के इदारों पर जो कानून और आइन से मावरा है। बहरहाल ये अच्छी खबर है, अगर इनकी जमानतें मंजूर होती हैं और ये खवातीन अगर घर चली जाती हैं तो रूल ऑफ कंसिस्टेंसी के तहत जो दीगर खवातीन है उनकी भी आने वाले दिनों के अंदर जमानतें होंगी और ये एक अच्छा जो है ताजा हवा का झोंका आप इसको कह सकते हैं। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।